अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमें मोहम्मद सकलैन बिन असलम पारा नंबर 8 का टेस्ट देंगे, तो चले इनसे सवाल करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल ला अजिदु फीमा ऊहिया इलैया मुहर्रमन अला ताइमिन यतअमुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल अनआम मक्किय्या, रुकू नंबर 5। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल ला अजिदु फीमा ऊहिया इलैया मुहर्रमन अला ताइमिन यतअमुहु इल्ला अन यकूना मैततन أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. जी सूरतुल आराफ से पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल आराफ मक्किय्या, रुकू नंबर 8। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम साद। किताबुन उन्ज़िला इलैका फला यकुन फी सदरिका हरजुम मिन्हु लितुंज़िर बिही व ज़िक्रा लिलमुअ्मिनीन। इत्तबिऊ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम व ला तत्तबिऊ मिन दूनिही औलिया क़लीलन मा तज़क्करून। वकम मिन क़रयतिन अहलकनाहा फ़जाअहा बअसुना बयातन औ हुम क़ाइलून। فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. जी आप पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वनादा अस्हाबुल अअराफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. चलें आप पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तक़उदू बिकुल्लि सिरातिन तु'इदून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तक़उदू बिकुल्लि सिरातिन तु'इदून व तसुद्दून अन सबीलिल्लाहि मन आमन बिही व तबग़ूनहा इवजा। واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة
وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم.